पूरी दुनिया रब्बे कायनात की इंतहाई हैरत अंगेज तख्लीक है। सहरा हो या समंदर, पहाड़ हो या दरिया, निगाह जिस तरफ भी उठे अक्ल इंसानी कुदरत की सनदगिरी पर हैरानो शशदर रह जाती है। बर्रे सगीर का शिमाली हिस्सा, खास तौर पर वो जिसे खित्ता-ए कश्मीर कहा जाता है, हुस्ने फितरत का नादिर शाहकार है। कश्मीर जन्नत नजीर। सदियों पहले एक शायर ने कहा, अगर फिरदौस बर्रुए जमीन अस्त, हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्त। अगर दुनिया में कहीं जन्नत है तो वो यही है, यही है, यही है। कश्मीर और पाकिस्तान, एक मजबूत रिश्ता, एक कभी न टूटने वाला बंधन, मोहब्बतों की लाजवाल दास्तान। कश्मीर पाकिस्तानियों के दिल में रचा बसा वो खित्ता है जिसके लिए साहिबाने इक्तदार से लेकर आवाम तक सभी दिलों की गहराइयों से अच्छा सोचते हैं। वो अपना सर, तन और लहू की आखिरी बूंद को भी कश्मीर की अमानत समझते हैं। ये बात सब मानते और जानते हैं कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वजीर आजम इज्जत माब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मुल्क व मिल्लत की फलाह बहबूद, तरक्की और सरबुलंदी के लिए बेहतर से बेहतर सोच रखते हैं। वो ये भी जानते हैं कि महफूज, मजबूत और पुरअमन सड़कें मुआशी और इक्तिसादी तरक्की के लिए जरूरी हैं। पाकिस्तान में M1 पेशावर टू इस्लामाबाद, M2 इस्लामाबाद टू लाहौर, M3 लाहौर टू फैसलाबाद, M4 फैसलाबाद टू मुल्तान जैसी वसी और रीस शाहराहें वजीर आजम के विजन का हमेशा कायम व दायम रहने वाला सबूत है। इसके अलावा पाक चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर का कयाम भी इनका जबरदस्त कारनामा है। दरिया सिंध के किनारे इंडस हाईवे, 530 किलोमीटर तवील मकरान कोस्टल हाईवे मुल्क के रोशन मुस्तकबिल की निशानदही करती नजर आती हैं। इज्जत माब वजीर आजम को यकीन है कि नेशनल ट्रेड कॉरिडोर के क़याम से मुआशी तरक्की का अमल पूरी रफ्तार से आगे बढ़ेगा। इसलिए वो चारों सूबों को मोटरवेज के जरिए मुंसलिक करना चाहते हैं। अगर देखा जाए तो पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ नई नई सड़कों का जाल वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जरनैली सड़क के खालिक शेर शाह सूरी से बड़ा कारनामा और पाकिस्तानी अवाम के रोशन मुस्तकबिल की जमानत भी है। दुनिया जानती है कि कश्मीर हमारी जान और हमारी आन है। कश्मीर का दुख हमारा दुख है। चुनाचे 2005 में आने वाला शदीद जलजिला कश्मीर, बाग, धीरकोट, रावलाकोट, एबटाबाद, मानसेरा और बालाकोट के इलाकों में शदीद तरीन बर्बादी फैलाता हुआ गुजर गया। जेहलम वैली और कागान वैली की सड़कें खंडर बन गईं। मुजफ्फराबाद से चकोटी 58.874 तवील सड़क जो स्ट्रेटेजिक रोड शुमार होती थी, हर तरह टूट फूट का शिकार हो गई। आवाम की मुश्किलात, मसाइब, तबाही और बर्बादी को उस वक्त देखते हुए फौरी और तेजतर मंसूबों की जरूरत थी। उस वक्त नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने एक जुर्रतमंदाना फैसला किया। वर्ल्ड बैंक ने $6 मिलियन मुहैया किए और NHA ने एरा का ताउन भी हासिल किया और तबाहशुदा रोड को मुकम्मल तौर पर दुरुस्त करने का प्रोग्राम तैयार कर लिया। इस तरह जलजिले की तबाही के अलावा सपड़ी के इलाके में हल्की बारिश के बाद पहाड़ों से पत्थर गिरने का सिलसिला इंतहाई तेज हो गया था। इसका मुस्तकिल हल सोचना भी जरूरी हो गया। पत्थरों के गिरने से सड़क की चौड़ाई सिर्फ 4 मीटर रह गई और सड़क का यह हिस्सा ट्रैफिक के लिए जानलेवा हद तक खतरनाक हो गया था। इसलिए गिलगित में चाइनीज की तामीर करदा ओपन टनल की वजह पर एवलांच शेल्टर की तामीर का मंसूबा बनाया गया। इस सिलसिले में FWO के साथ साथ आर्मी यूनिट की मदद भी जरूरी समझी गई। प्रोग्राम के मुताबिक इस प्रोजेक्ट का कंप्लीशन टाइम पीरियड 18 महीने था, लेकिन एक और हादसा रूनुमा हुआ। जलजान लेक का बंद अचानक टूट गया और हटियाबाला से मुजफ्फराबाद तक रोड मजीद डैमेज हो गई। जलजार लेक का जो ही बंद टूटा तो उसने वहाँ तकरीबन चनारी एक जगह है हटियाबाला से लेकर मुजफ्फराबाद तक मैक्सिमम रोड को डैमेज कर दिया। और यूँ इन तीनों प्रोजेक्ट्स की मायाद जो है वो आगे चली गई। जिस तरह काम की मायाद आगे चली गई, काम भी ज़्यादा हुआ, लिहाजा इनकी कास्ट इफेक्ट भी बढ़ गई। इनिशियली मैंने बताया था कि इनका जो हमारा PC1 जो अप्रूव था
یہ بنتا تھا 6 بلین پاکستانی روپیز، 6 ارب روپیہ پاکستانی. بعد میں ریوائز PC1 ہوا تو یہ 15.4 بلین روپیز پہ جا پہنچی ان کی کاسٹ. 2007 میں دوبارہ کام شروع ہوا مگر تاخیر کے سبب تعمیری اخراجات میں کافی اضافہ ہو گیا. نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے پورے حوصلے کے ساتھ انتہائی برے حالات میں بھی کام کا سلسلہ جاری رکھا. سب سے پہلے پہاڑ سے برسنے والے پتھروں سے آنے جانے والوں کو بچانے کے لیے ایولانچ شیلٹر کی تعمیر شروع کی گئی. اس کے ایک سائیڈ میں پائلنگ، دوسری طرف پتھروں کی دیوار بنائی گئی، چھت بیم سے ڈھک دی گئی. ایولانچ شیلٹر کی لمبائی 220 میٹر ہے جبکہ 195 میٹر کورڈ پورشن ہے. انیشیلی جب کام شروع ہوا وائڈننگ کا تو ہمیں لینڈ سلائڈ کے کافی پرابلم ایشو ہوئے. وائڈننگ کی وجہ سے، ارتھکویک کی وجہ سے یہاں آلریڈی شٹر راک ہو چکی تھی اور بارشوں کی وجہ سے اس میں پانی زیادہ تھا جس کی وجہ سے کافی لینڈ سلائڈس ہمیں مشکلات پیش آئیں. تو انیشیلی یہاں پہ روڈ ہمارے پاس 3 سے 4 میٹر بھی نہیں تھی اور کئی دن یہ روڈ بند رہا. تھوڑی سی بارش ہوئی تو یہ روڈ بند ہو جاتا تھا. اس کی ڈائیورشن ہے اوپر سے جو کہ کافی ڈیفیکلٹ راستہ ہے، وہاں سے ہیوی ٹریفک جاتی بھی نہیں تھی. تو یہاں پہ کافی پروپوزل آئے انیشیلی کہ اس کی وائڈننگ کر دیں، اس میں سلوپ سٹیبلٹی وغیرہ کر دیں، لیکن فائنلی یہ ہمارے پاس ایک سٹرکچر ہے جس کو ہم ایولانچ شیلٹر کہتے ہیں. یہ اس سے پہلے گلگت میں چائنیز نے ایک سٹرکچر بنایا تھا اور اس کے بعد یہ دوسرا ہمارے پاس یہ سٹرکچر ہے. تو اس کو سمیک نے، ہماری کنسلٹنٹ ہیں، انہوں نے اس کو ڈیزائن کیا ہے. اب یہ اس کا پرمنٹ ایک سولوشن ہو گیا ہے. یہاں پہ کافی وزٹر آئے جس میں فیڈرل منسٹر، چیئرمین NHA اور کافی لوکل بھی یہاں وہ کافی خوش ہیں کہ پوری ہلی ایریا میں جہاں بھی لینڈ سلائڈ ہیں وہاں اسی قسم کا سٹرکچر بننا چاہیے. جیسے کہ کوہالہ مظفر آباد روڈ ہے، وہاں پہ بھی 2-3 جگہ پہ میجر لینڈ سلائڈ ہیں اور وہاں بھی پروپوزل ہے کہ اسی قسم کا گیلری بنا دی جائے جو کہ ایک لینڈ سلائڈ علاقے میں پرمنٹ سولوشن ہے. اس کے بعد سڑک کی وائڈننگ پر خاص توجہ دی گئی اور اس کے بعد 5 کلومیٹر کی سٹریچ میں سب بیس اور بیس کو مکمل کیا گیا. سڑک جو پہلے سے 5 سے 6 میٹر چوڑی تھی اسے 10.8 اور 11.8 میٹر تک وسیع کر دیا گیا. اس طرح یہ پروجیکٹ 2013 میں مکمل ہوا. اس کے بعد NHA کے مینٹیننس یونٹ نے اسے ٹیک اوور کر لیا. 10.8 اور 11.8 میٹر چوڑی یہ سڑک پورے آزاد کشمیر میں کہیں نہیں ہے. 58 کلومیٹر طویل مظفر آباد چکوٹی روڈ پر 5 برج ہیں، 2 بالکل نئے اور 2 کی وائڈننگ کی گئی. ایک برج کے سینٹر میں جوائنٹ تھا، اس کو کمبائن کر دیا گیا. اب مظفر آباد سے چکوٹی تک نہایت مضبوط اور محفوظ روڈ عوام کو آسان سفر مہیا کر رہی ہے. مظفر آباد دریائے جہلم کے کنارے آباد آزاد جموں کشمیر کا بڑا اور گنجان شہر. لوگوں کا حد سے بڑا ہوا ازدحام اور سڑکوں کی وسعت سے زیادہ وزن اور انسانوں کو ادھر ادھر لے جانے والی مشینی سواریاں بہت کم خوشگوار اور زیادہ تر ناخوشگوار واقعات اور حادثات کو جنم دیتی ہیں. ایسا ہی کچھ جہلم کے کنارے آباد شہر مظفر آباد کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. شہر میں داخلے کے لیے اور باہر جانے کے لیے مضبوط اور پکا پل صرف ایک ہے. لوہے کے رسوں اور لکڑی کے تختوں سے تیار کیے ہوئے 2 پل دریائے جہلم کے اوپر اور بھی ہیں، ایک آنے کے لیے اور دوسرا جانے کے لیے. لیکن ان دونوں پلوں پر ہر وقت کاروں، ویگنوں اور موٹر سائیکلز کا ہجوم رہتا ہے. یعنی قطار کے خوبصورت اصول کو توڑ کر زبردستی آگے بڑھنے اور پل پار کرنے کی کوشش جھگڑے فساد کو جنم دیتے ہیں. مگر ذہین سربراہ مملکت سوچتا ہے اس کے ذہن میں ایک نئے مضبوط وسیع اور 2 طرفہ پل کا تصور ابھرتا ہے. نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے تجربہ کار ماہرین اس تصور کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. اپنے ساتھ جاپان انٹرنیشنل کارپوریشن جائکا کو شامل کرتے ہوئے ایک نیا انوکھا اور منفرد پل کے سٹرکچر کا ڈیزائن پیش کرتے ہیں. برِ صغیر کا پہلا کیبل سٹڈڈ برج نیلوچے برج دریائے جہلم سے 24 میٹر بلند.
एक किनारे से दूसरे किनारे तक 473 मीटर लंबा, 15.6 मीटर चौड़ा, पुरानी शाहरा से फासला 452 मीटर। नीलोची ब्रिज की तामीर के सिलसिले में टेक्निकल स्टाफ ताइवान से हायर किया गया। 1500 मिलियन डॉलर्स की लागत के तखमीने के साथ बैरूनी इमदाद के जरिए 2009 में इस पुल की तामीर का सिलसिला शुरू हुआ। नीलोची ब्रिज अपनी वज़ा क़ता के एतबार से इंतहाई मुख्तलिफ है। ब्रिज का इकलौता दरमियानी सतून, जिसे जापानी माहिर तामीरात शिनू फाउंडेशन का नाम देते हैं, इसकी अंदरूनी गोलाई 120 मीटर और बैरूनी गोलाई 128 मीटर है। नीलोची ब्रिज की तामीर का सिलसिला ताहाल जारी है, लेकिन इसकी शान शौकत और दबदबा देखने वालों को पूरी तरह मुतासिर करता है। और ये बात भी पूरे एतमाद से कही जा सकती है कि तामीर मुकम्मल होने के बाद नीलोची ब्रिज भारी ट्रैफिक का दबाव अपनी तरफ समेट लेगा और शहर में सुकून की एक फिजा कायम हो जाएगी। नेशनल हाईवे अथॉरिटी, वजारत मवासलात, हुकूमत पाकिस्तान। प्यारे वतन, पाक वतन।